अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगी कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं। आज हम सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड उर्दू 6 का पेज नंबर 60 करेंगे। तो पेज नंबर 60 खोल लीजिए। तो बच्चों पेज नंबर 60 पे हमारे पास चैप्टर है नन्ही समन की कहानी। ठीक है, आज हम नन्ही समन की कहानी पढ़ेंगे। तो आइए बच्चों रीड करते हैं। बच्चों, हम आपको नन्ही मुन्नी नीली आँखों और सुनहरी बालों वाली प्यारी सी गुड़िया समन की कहानी सुनाते हैं। वो सफाई सुथराई के काम से बेहद घबराती थी। सुबह उठकर बगैर दांत साफ किए नाश्ता करती, बालों में कंघी किए बगैर स्कूल चली जाती। उसे मुंह हाथ धोने और नहाने से सख्त उलझन होती थी। ठीक है, एक छोटी सी बच्ची थी जिसका नाम था समन। अब समन को सफाई सुथराई का बिल्कुल शौक नहीं था। ना वो ब्रश किया करती थी, ना वो अपने बालों को कंघी करती थी, ना उसे नहाने का शौक था। वो बहुत कम नहाती थी। जिस दिन अम्मी उसको नहलाना चाहती, उस रोज वो सुबह ही से परेशान सी फिरती। बाल बांधने पर रोज नखरे करती। अगर उसे बालों में तेल डालने और बनाने को कहा जाता तो वो रोती, मुंह बसोरती यानी मुंह बनाती। उसे इन तमाम बातों से चिढ़ थी जिनका ताल्लुक सफाई से था। ठीक है, साफ सुथरा रहना तो बहुत ज़रूरी है और ये आपकी सेहत भी इससे अच्छी रहती है, लेकिन उसे सफाई सुथराई का बिल्कुल भी शौक नहीं था। उसका एक शौक था कि वो टेलीविज़न बड़े शौक से देखती। बच्चों के प्रोग्राम तो उसको बहुत पसंद आते थे। अम्मी अब्बू समन को समझाते कि टेलीविज़न पर बच्चे बाल बांधकर, हाथ मुंह धोकर और साफ सुथरे होकर आते हैं। अगर तुम भी साफ सुथरी रहने लगो तो हम तुम्हें भी टीवी स्टेशन ले जाएं और हो सकता है कि वो तुम्हें प्रोग्राम में शामिल कर लें और तुम्हारी तस्वीर टीवी पर आ जाए। ठीक है, अब उसकी अम्मी अब्बू ने क्या उसको जो है लालच दी कि तुम अगर साफ सुथरी रहोगी तो हो सकता है कि टीवी स्टेशन वाले तुम्हें अपने प्रोग्राम में ले लें और तुम टीवी पर नज़र आने लगो। सबको सब देखेंगे, फिर पूरी दुनिया तुम्हें देखेगी। एक दिन समन शाम को सोकर उठी तो बच्चों के प्रोग्राम का वक्त था। वो मुंह हाथ धोए बगैर टीवी देखने बैठ गई। अम्मी ने उससे कहा कि प्रोग्राम शुरू होने में कुछ देर है, मुंह हाथ धो लो, मैं तुम्हें चाय बिस्किट देती हूँ। समन ने अपनी अम्मी की बात नहीं मानी और बगैर मुंह हाथ धोए टीवी देखने बैठ गई। टीवी प्रोग्राम में बाजी बच्चों को बता रही थी कि इंसान के लिए तन को दुरुस्त रखना कितना ज़रूरी है और तंदुरुस्ती को कायम रखने के लिए सफाई बेहद ज़रूरी है। एक इंसान की ज़िंदगी का सबसे अहम सरमाया उसकी सेहत है। सेहत है तो सब कुछ है। अगर हम सेहत के बारे में सोचें तो अमूमन जहन में मौलिज, दवाई और शफा खाने का तस्वुर आता है, जो कि एक अधूरा और गैर वाज़ेह तस्वुर माना जाता है, जिसके बिना पर लोग ना तो अपनी सेहत की हिफाजत कर पाते हैं और ना ही उसे बरकरार रख सकते हैं। अब वो एक प्रोग्राम देख रही थी जिसमें सेहत के बारे में बताया जा रहा था कि सेहत अच्छी रखनी है तो उसके लिए सफाई सुथराई बेहद ज़रूरी है। अगर आप साफ सुथरे नहीं रहेंगे तो लाजमी आप बीमार पड़ेंगे, फिर डॉक्टर्स के पास जाना पड़ेगा, दवाइयाँ खानी पड़ेंगी। ठीक है, आलमी इदारे सेहत के मुताबिक सिर्फ बीमारियों का ना होना ही सेहत नहीं, बल्कि मुकम्मल जिस्मानी, ज़हनी और माशरती तंदुरुस्ती कैफियत का मौजूद होना एक फ़र्द की मुकम्मल सेहत है। सेहत सिर्फ आपके जो है जिस्म से नहीं है, सिर्फ जिस्मानी नहीं होता, बल्कि आपकी ज़हनी और माशरती तौर पे तंदुरुस्त होना भी मुकम्मल सेहत के दायरे में आता है। जिस्मानी, ज़हनी और माशरती सेहत का एक दूसरे से बहुत गहरा ताल्लुक़ होता है। एक फ़र्द की मुकम्मल सेहत के लिए इन तीनों लिहाज से सेहतमंद होना बेहद ज़रूरी है। मसलन अगर एक फ़र्द की जिस्मानी सेहत अच्छी होगी तो ज़हनी तौर पर मुतमईन और खुश होगा और माशरे में लोगों से उसके ताल्लुकात भी खुशगवार होंगे। अब जिस इंसान की जिस्मानी सेहत अच्छी होगी, लाजमी वो ज़हनी तौर पे भी सुकून में होगा, खुश होगा
اور پھر وہ لوگوں سے اچھے سے خوش ہو کر ملے گا. لیکن اگر اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہوگی تو لازمی، عموماً ایسا ہی ہوتا ہے، جب ہماری طبیعت خراب ہوتی ہے تو ہمارا کسی سے ملنے کا دل نہیں چاہتا، ہم خوش نہیں ہوتے ہیں، اس وقت ہمیں بہت الجھن ہو رہی ہوتی ہے، بہت بے چینی ہو رہی ہوتی ہے، اداسی سی فیل ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو ان تینوں چیزوں کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے. جب ہم جسمانی صحت کی بات کرتے ہیں تو جسمانی طور پر صحت مند رہنے کے لیے ذاتی صفائی کو یقینی بنانا بہت ضروری ہے. ذاتی صفائی سے مراد یہ ہے کہ ایک شخص انفرادی طور پر اپنی جسمانی صحت اور دیکھ بھال کرنے کے لیے ان طریقوں کا استعمال کرے جو اس کی صفائی کا ذریعہ بنتے ہیں. مثلاً کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اور بعد میں اچھی طرح ہاتھ دھونا، روزانہ دانتوں کو اچھی طرح صاف کرنا، دن میں کم از کم 2 بار چہرے کو اچھی طرح دھونا، ہر روز نہانا، خاص طور پر پسینہ آنے کے بعد، نہانے کے بعد اپنا جسم خشک کرنا اور صاف کپڑے پہننا، بالوں میں روزانہ باقاعدہ کنگھی کرنا، بو سے بچاؤ کے لیے خوشبو کا استعمال کرنا وغیرہ شامل ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کی صفائی میں، جو آپ اپنی جسم کی صفائی کس طرح کر سکتے ہیں، ان میں یہ تمام چیزیں شامل ہیں. ایسا کرنے سے ایک شخص بہت سی بیماریوں سے بچ جاتا ہے، خود کو تر و تازہ اور خوشگوار محسوس کرتا ہے اور لوگ بھی اسے پسند کرتے ہیں. غرض اس دن تندرستی کی تمام باتیں بتائی گئیں. سمن بہت غور سے تمام باتیں سنتی رہی. پھر جب پروگرام ختم ہوا تو وہ اٹھ کر فوراً واش روم میں گئی جہاں اس کا ٹوتھ پیسٹ رکھا تھا. اس نے اپنا ٹوتھ برش نکالا جو ابھی تک اس نے استعمال بھی نہیں کیا تھا. اس نے دانتوں کو اچھی طرح صاف کیا، پھر صابن سے ہاتھ منہ دھویا، بال باندھے، نئے کپڑے پہنے، اپنے جوتے بھی صاف کیے. خوب تیار ہو کر سمن امی کے پاس گئی. امی ابو لان میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے. امی سمن کو صاف ستھرا دیکھ کر حیران رہ گئیں. سمن اس وقت بہت پیاری لگ رہی تھی اور امی نے اس کو پیار کیا. اس کے ابو خوش ہوئے تو اسے بازار تحفہ دلانے لے گئے. سب لوگ اس کی اس بات پر حیران تھے کہ سمن میں یکایک ایسی تبدیلی کیوں کر آئی. ہوا یہ تھا کہ اب تک سمن کو کسی نے تفصیل سے یہ باتیں نہیں سمجھائی تھیں کہ صفائی کے کیا کیا فائدے ہیں. آج اسے ٹی وی پر تندرستی کی مفید باتیں معلوم ہو گئی تھیں جس سے اس نے اپنے ذہن میں بٹھا لیا تھا. وہ اب ہمیشہ صاف ستھری رہتی تھی اور اس کی صحت ہر لحاظ سے اچھی رہتی ہے. سچ ہے تندرستی 1000 نعمت ہے. اگر ہم تندرست ہیں تو دنیا کی تمام نعمتیں ہمارے پاس موجود ہیں. تو بچوں، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو لازمی لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. اور جاتے جاتے میرا چینل سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. اللہ حافظ.